अस्सलाम वालेकुम जी। मुस्लिम लीग नून का डिजिटल मीडिया सेटअप जो है वो वज़ीर को बचाने के लिए आ चुका है। वज़ीर इन क्वेश्चन हैं शिज़ा ख्वाजा फ़ातिमा साहिबा। शिज़ा फ़ातिमा ख्वाजा साहिबा नेपोटिज़्म का एक शाहकार जो कि आईटी की वज़ीर हैं, और जो ब्लंडर वो मार चुके हैं उसको कवर करने की कोशिश की जा चुकी है। वज़ीर आज़म भी वज़ीर को बचाने के लिए जंप मार के एक कमेटी बना चुके हैं, इस पर बात करूँगा। दूसरी तरफ जनाबे वाला मलका आलिया को 10 करोड़ से ज़ायद चाहिए चाय पीने के लिए साल में 10 करोड़ की चाय, ये क्या बात हुई? पार्लियामेंट में चाय का 1 करोड़ खर्चा शरीर मान कहती है हम खुद करते हैं जनाब। और क्या एस्टेब्लिशमेंट का दिल नून लीग से भर चुका है? एक कहानी ये भी चल रही है, इस पर भी बात करेंगे। वीडियो आपने एंड तक देखनी है और फीडबैक अपना आपने मुझे ज़रूर देना है। खूबसूरत मौसम के साथ मैंने सोचा आज बाहर बैठ के वीडियो की जाए क्योंकि मौसम बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अदील राजा, सच की आवाज हर। मैं हूं अदील राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वीडियो शुरू करने से पहले गुजारिश ये है कि सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आप सुपर थैंक्स और मेंबरशिप के ज़रिए आप मेरे इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म को सपोर्ट कर सकते हैं। आज पूरा 1 महीना हो चुका है मुझे हार्ट अटैक हुए। मैं काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ। मज़ीद कुछ बेहतरी करनी है। कल से इंशाल्लाह डाइट पे काम शुरू होगा रेगुलरली और वज़न कम करने की कोशिश की जाएगी। आज पटी जाएगी फुल अय्याशी, जिसमें खाए जाएँगे शपड़-गुल्ले, जिसमें खाए जाएँगे केक, जिसमें पेस्ट्रियाँ खाई जाएँगी, मज़े उड़ाए जाएँगे। साथ-साथ प्रोफ़ेशनल ज़रूरत है। शाहिद खटक साहब तहरीक-ए-इंसाफ के पार्लिमानी लीडर। एक मैंने कल खबर की थी कि मुझे तहरीक-ए-इंसाफ के किसी ज़राए ने बताया है कि शाहिद खटक की मोहसिन नकवी से मुलाकात हुई है। उन्होंने बड़ा डिनाई किया है उसको, तो वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि शाहिद खटक का कहना है कि उनकी कभी मुलाकात नहीं हुई और मेरी खबर गलत है। मेरे ज़राए का कहना है कि नहीं मुलाकात हुई है, लेकिन जो शाहिद खटक साहब ने बोला है वो मैं एज़ इट इज़ आप तक पहुँचा रहा हूँ। उन्होंने मुझे कहा वो अरशद शरीफ की वजह से मेरी बड़ी इज़्ज़त करते हैं। मेरे पास दफ्तर में चाय भी पी चुके हैं वो शाहिद खटक साहब। मैं भी उनकी मुराद सईद की वजह से बड़ी इज़्ज़त करता हूँ। ठीक है। और दूसरा उन्होंने कहा मैंने पहले भी कोई झूठी खबर की थी, मैंने उनके मुतालिक कोई झूठी खबर की नहीं थी। मैं वैसे झूठी खबरें करता नहीं होता, नॉर्मली सच्ची खबरें ही करता हूँ, लेकिन मुझे याद नहीं है। अगर वो याद कराएँगे तो मैं ज़रूर उसका डिनायल भी चला दूँगा। और ये दोबारा बता दूँ कि मेरे ज़राए कह रहे हैं कि मेरी खबर जो मैंने बताया था उनकी मुलाकात मोहसिन नकवी से ज़रूर हुई है। इसके अलावा एस्टेब्लिशमेंट के लोगों से वो राब्ते में हैं, ये भी मेरा दावा है उनके मुतालिक, ये उन्होंने डिनाई नहीं किया, लेकिन मैं दोबारा दोहरा देता हूँ। खैर जनाबे वाला, इस टाइम पे शिज़ा ख्वाजा फ़ातिमा साहिबा एक बिल लेके आईं और उसके बाद अब वो उस बिल के ऊपर एक कमेटी बन चुकी है। अब वो बिल के दिफा में जनाब भाई लोग भी पहुँच निकल के आ चुके हैं। रऊफ़ क्लासरा को ब्लैकमेलर करार दिया गया मार्शल के अकाउंट से। इसके अलावा कमेटी बन गई। इसके अलावा नून लीग का मीडिया सेल भी अब बता रहा है, कोई कह रहा है कि देखें शिज़ा अकेली थोड़ी थी, तो बहुत सारे लोग थे जिन्होंने किया था, पूरी काबीना ने किया। कोई इस तरह कह रहा है, कोई किस तरह कह रहा है। शिज़ा ख्वाजा फ़ातिमा साहिबा कौन है? ये ख्वाजा आसिफ़ की नीस है। क्या ये कोई प्रोफ़ेशनल है? जी नहीं, बिल्कुल ये प्रोफ़ेशनल नहीं है। क्या इनको आईटी की बहुत ज़्यादा समझ है? जी बिल्कुल इनको आईटी की कोई समझ नहीं है। इनकी प्रोफ़ेशनल डिग्री शायद एमपीए है, मोस्ट प्रोबेबली आईटी टेक्निकल फ़ील्ड है। दूसरी कहानी जो सामने आई वो ये है कि शिज़ा ख्वाजा साहिबा के हस्बैंड जो हैं, उनका शायद कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ज़रूर है कि एक डील कार्ड नामी एक वेबसाइट इन्होंने इनके हस्बैंड ने बनाई थी, डील कार्ड। और शिज़ा ख्वाजा फ़ातिमा अपना ऑफ़िस इस्तेमाल करते हुए उसको बेचने की कोशिश भी करती रहीं, जो कि नहीं बिकी, बिल-आखिर बंद हो गई। फंडिंग इसको कुछ मिलियंस ऑफ डॉलर, कुछ 4 के 8 मिलियन डॉलर मिले थे ज़रूर एक दफ़ा पहले, फिर ये वज़ीर बन गई थी, उसके बाद भी मिले थे। इनके हस्बैंड जो हैं वो पहले करीब में थे, ये भी बात सच है। इनके जो दोस्ती है शिज़ा ख्वाजा फ़ातिमा साहिबा की, जैज़ के जो सीईओ हैं आमिर इब्राहीम साहब, उनके साथ बहुत शदीद और बहुत ज़्यादा है। जनाबे वाला वो अक्सर महफ़िलों में, फंक्शंस पे भी वो इन्फ्लुएंस करते हुए नज़र आते हैं। और ये कानून जब रोला पड़ा तो जैज़ के जो सीईओ साहब हैं आमिर इब्राहीम साहब, उन्होंने इसके हक़ में एक ट्वीट डालना मुनासिब समझा। जब वो ट्वीट डाला तो मज़ीद रोला पड़ गया कि हज़ूरे वाला, इसके पीछे तो जैज़ वाले हैं, वरना किसी को क्या तकलीफ़ होती ट्वीट डालने की। साथ-साथ हुज़ूर एक और रोला पड़ गया, बड़ा ज़्यादा। वो नजम सेठी साहब जो सीनियर सहाफ़ी हैं, बड़े प्रो नून लीग सहाफ़ी हैं, उन्होंने कहा कि शिज़ा फ़ातिमा ख्वाजा साहिबा ने इस काम के पैसे पकड़े हैं, टेलीकॉम कंपनीज़ ने पैसे लगाए हैं और उसके बाद ये बिल पास हुआ है। सादा अल्फ़ाज़ में बिल है क्या? बिल ये है जनाबे वाला कि टेल्को आई है कल, इस लॉन में वो कहती है जी हमें ये लॉन चाहिए, यहाँ पर राइट ऑफ वे
ہم نے یہاں پر اپنا کھمبا گاڑنا ہے. اب کھمبا ریڈیو ایکٹیو وہ اس کے ویوز ہوتی ہے, کھمبا وہاں پہ جہاں پر لگتا ہے وہاں پر انسان نہیں ہوتے عموماً تو, لیکن وہ کہتے ہیں ہم نے کھمبا لگانا ہے, اور وہ میرے کو ایک بھیج دیتے ہیں خطوط. میں جواب نہیں دیتا تو وہ ڈیمڈ اپروو سمجھا جائے گا کہ جی اوکے جی لا دیو کھمبا. تو میں انکار کروں گا تو پھر, یا میں ان سے بات چیت کروں گا, پھر میں کہوں گا میں نے نہیں لگوانا, تو میرے پہ 5 کروڑ جرمانہ ہو جائے گا, اور یہ لٹیگیشن ہو جائے گی. بھائی کیوں میرے گھر میں نے نہیں لگوانا, تو لٹیگیشن کس لیے ہو جائے گی کہ نہیں انہوں نے لگانا ہی لگانا ہے. ہاؤ کین یو ڈو دس کہ میری زندگی بھر کی کمائی ہے تو ادھر آپ نے اپنا کھمبا لگانا ہے یا روڈ کھودنی, تو اس طرح نہیں ہو سکتا. لیکن یہ ڈریکونین لا کیا گیا, ایسٹ انڈیا کمپنی ٹائپ کا لا تھا کہ جی اب موبلنگ جائز والے آئیں گے, جائز والے پہلے آپ کو معلوم ہوگا کتنے چارجز آپ سے لیتے ہیں, ہڈن چارجز لیتے ہیں, سروس چارجز لیے جاتے ہیں, اس کے باوجود یہ سارا کچھ کیا گیا. ساتھ ساتھ اسکینڈل میں مزید رولا اس ٹائم پہ پڑا جب یہ پتہ چلا کہ جی سیکٹری آئی ٹی جو ہے یہ مارکیٹ سے ہائر کیا گیا تھا, یہ صاحب بھی ایکس جائز ہیں. بڑی کمپنیز بڑے بڑے کام کرتی ہیں اور بڑے بڑے کانڈ بھی کرتی ہیں. جائز شائز نامی کمپنیاں یہ اپنے ڈسٹریبیوٹرز کو کیپ ٹاؤن میں, امریکہ میں ادھر ادھر ہالیڈیز بھی کرواتے ہیں, جیسے بگ فارما کرواتا ہے, جو ڈاکٹر زیادہ ان کو لکھ کے دیتے ہیں پھر ان کو تھائی لینڈ میں تھائی مساج بھی کرواتے ہیں. تو اسی طرح کی حرکتیں یہ کمپنیاں بھی کرتے ہیں مارکیٹ میں. ادھر ادھر جب اس ٹائم پہ چیک کیا تو پتہ یہ چلا کہ یو فون نے جب ٹیلی نار کو ایکوائر کیا ہے تو یو فون کے ٹاورز زیادہ ہو چکے ہیں, جس کی وجہ سے ان کو امیڈیٹلی بہت زیادہ ٹاور لگانے کی ضرورت نہیں ہے, ضرورت جائز کی ضرورت ہے. تو جائز والے صاحب جو ہیں مہربانی کریں سر, اس طرح کر کے پیسے کھلا کے نجم سٹی کے بقول ساڈے کار تسی ناقابو وچ لو, انسان دے پتر بنو تے انسانیت دے نال اپنا کام کرو. جہاں دنیا وچ جس طرح مسئلہ سالو کیا جاتا ہے اس طرح کرو, نیا ویل پاکستان میں مت ایجاد کرے, آپ کی مہربانی. دوسری طرف کہانی چل رہی ہے جناب والا, اب ایک بات شروع ہوئی ہے کہ جی یہ جو پیپلز پارٹی جو ہے اس کو شاید لیڈنگ رول دیا جائے اور نون لیگ کو پیچھے کیا جائے. ویسے تو یہ ڈیل کنفرم نوید قمر صاحب کر چکے ہیں کہ انیشلی 2.5 سال کی ڈیل بنائی گئی تھی کہ 2.5 سال شہباز شریف رہیں گے, 2.5 سال بعد بلاول بھٹو وزیر اعظم بن جائیں گے. لیکن بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی شہباز شریف نے جتنے چکے ہیں اس کے بعد کوئی تو ان کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتا 2.5 سال بعد. لیکن میرا تو اس پہ سوال ہی بڑا فرق ہے کہ جناب والا اسٹیبلشمنٹ نے تحریک انصاف کو توڑ کے مروڑ کے, ان کو مار کٹ کے, ان کو دانت کھٹے کر کے سمپل میجورٹی لے دی ہے. اب حکومت تو ان کی رہنی ہے, طریقے وہ پیپلز پارٹی کچھ نہیں کر سکتی, عدم اعتماد بھی نہیں لے کے آ سکتی. ساری فسطائیت میں پیپلز پارٹی شیئر ہولڈر ہے, تو بھی اچانک یہ چینج کیوں ہوگا؟ میرا نہیں خیال کہ ایسا کوئی چینج ہوگا. ہاں بیک اپ کے لیے تحریک انصاف کو ضرور دیا جا رہا ہے کہ یار اگلی بار پھر اتنی چوری کرنی پڑے گی, تو تحریک انصاف کو بیک اپ کے لیے اسٹینڈ بائی ضرور کہا جا رہا ہے. دیکھتے ہیں عمران خان صاحب مانتے ہیں کہ نہیں مانتے. اطلاعات یہ ہیں کہ عمران خان صاحب اس بار کچھ بہتر سودا, کچھ بہتر شے نکال لیں گے, لیکن دیکھتے ہیں کب کیا اور کیسے ہوتا ہے. یہ میرے لیے بہت انٹرسٹنگ صورتحال اس ٹائم پولیٹیکلی بن رہی ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ آ بھی رہی ہے. اور آج آپ دیکھیں خواجہ آصف صاحب, ان کی پکار ہے, ان کی فرمائش ہے کہ پارلیمنٹ کو ویگو ڈالو سے بچائیں. بڑی سی بات ہے جی, آپ کو بڑے عرصے بعد یہ خیال آیا. ویگو ڈالو پہ وہ سارے ہنس پی رہے تھے. خواجہ آصف نے کہا تھا جی پارلیمنٹ لاجز میں ویگو ڈالو کے انٹیبل کے سڑکوں پہ بین کریں, یہ ولگیرٹی ہے. ویگو ڈالے پاکستان میں کیوں مشہور ہے؟ پاکستان میں ویگو ڈالے اس لیے مشہور ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ, ہماری خفیہ ایجنسی کے لوگ یہ استعمال کرتے تھے کالے شیشوں میں کر کے, جس کو اٹھانا ہوتا تھا اس میں آگے بڑے سارے لوگوں کو, صحافیوں کو اٹھایا تھا, جس کا مشہور ہو گیا تھا ویگو ڈالا. اب ویگو ڈالے ختم ہو چکے ہیں, کمپنی نے ویگو ڈالے بنانے بند کر دیے. اس کا نام ہائیلیکس کا نام ویگو کیا تھا, اس کا نام ریوو ہو چکا ہے, لیکن آج بھی وہ ویگو ڈالے کے نام سے ہی مشہور ہیں. حتیٰ کہ اسٹیبلشمنٹ کو اتنے پسند آئے تھے کہ انہوں نے اپنے ویگو ڈالوں کا ذکر بھی ایک گانے میں کیا تھا. لیکن خواجہ صاحب بات آپ نے بڑی ٹھیک کی ہے کہ حکومت میں جب آپ ہوتے ہیں تو ویگو ڈالے آپ کے آگے آگے ہوتے ہیں, بعد میں یہ آپ کے پیچھے پیچھے ہوتے ہیں. تو آپ کے آگے بڑے پھر لیے, اب آپ کے پیچھے آنے کا وقت ہو رہا ہے. فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا, مجھے اجازت دیجیے گا جناب. اللہ حافظ. Yeah, truth on the mic. شہر شہر میں نام گونجے, فلو ہے آگ, ہر خبر پہلے, دشمن بھاگے آگے بھاگ, آواز اٹھائے نہ ڈرے نہ جھکے, عدیل راجہ عدیل راجہ, دیکھے ساری دنیا پاور آف دا پریس, عدیل راجہ عدیل راجہ عدیل